डक्की की अगली समाअत कब होगी, डक्की का केस अब कब लगेगा और डक्की की जमानत कब होगी। जो डक्की साहब हैं इनकी कोई प्रीवियस क्रिमिनल हिस्ट्री नहीं है और इसके बाद इस केस के अंदर कोई ऐसा फर्द मौजूद नहीं है जो आके ये बात करे कि जनाब डक्की के मुखालिफ में NCCA जो है वो ये कहती है कि जनाब डक्की जो है वो मुल्क से बाहर भाग रहा था। इस वजह से जनाब अरूब के ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन है वो बनती नहीं है। तो ये सारी चीज़ें हैं जो अरूब को जो है वो इस केस से बाहर करती हैं। डक्की के साथ ऐसा क्यों हो रहा है भाई जनाब? ये डक्की के साथ जो है वो लोग कहते हैं कि ये डिलाइन टैक्टिक्स खेले जा रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ डक्की को रगड़ा लगाया जा रहा है। ये सब कुछ जो रिकवरी है, लोग अब ये कहते हैं कि ये रिकवरी क्या डक्की को मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शुएब सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। काफ़ी सारे लोग सवालात कर रहे हैं कि जनाब डक्की की अगली समाअत कब होगी, डक्की का केस अब कब लगेगा और डक्की की ज़मानत कब होगी। ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और ये जो केस है वो कौन से जज के पास होगा, क्या वही पुराने वाले जज हैं या वो जज तो एक दिन छुट्टी पे थे लेकिन क्या अब वही जज होंगे, ये सारे सवालात मैं आपको बताऊंगा। जनाब डक्की केस की समाअत जो है वो 24/11/2025 को दिन 11 बजे ये समाअत होगी और अगर ये मेरिट पर ये फैसला होता है तो कम से कम 30 मिनट के अंदर अंदर जज शहराम सरवर साहब जो है वो डक्की के हक में फैसला कर सकते हैं। जनाब ये बात मैं नहीं कह रहा बल्कि उनके जो वकील हैं फयाज रामे साहब, उन्होंने ये बात कोट की है। जनाब उन्होंने कहा कि किस तरीके से जो है वो 30 मिनट के अंदर अंदर ये फैसला हो सकता है कि जनाब उन्होंने रीजंस बताई हैं। वो रीजन ये है कि उन्होंने कहा कि जो फर्दर इंक्वायरी हो रही है, जो एक्यूज पर्सन है वो जमानत का हकदार है। उसकी वजह यह है क्योंकि जो एलिगेशन 7 साल से ज्यादा की गिरफ्तारी के ऊपर बनते हैं वो इसके ऊपर नहीं बनते, क्योंकि 7 साल से कम की सजा इसके ऊपर बनती है। तो इस वजह से ये कोर्ट का जो फैसला है वो ये कहते हैं कि जनाब कि अगर 7 साल से कम जो है वो किसी भी शख्स की सजा है तो उसको जमानत मिल सकती है। जनाब उसके बाद उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के बेशुमार ऐसे फैसले पड़े हुए हैं जिनके अंदर जो 7 साल से कम जो जिनकी सजा बनती है उनको जो है जमानत मिल सकती है। जनाब उसके बाद उन्होंने कहा कि जो डक्की साहब हैं इनकी कोई प्रीवियस क्रिमिनल हिस्ट्री नहीं है और इसके बाद इस केस के अंदर कोई ऐसा फर्द मौजूद नहीं है जो आके ये बात करे कि जनाब डक्की के मुखालिफ मैं हूं और वो ही उस केस की पैरवी करे। ऐसा कुछ भी नहीं है, फिर इस बंदे के ऊपर इतनी लंबी जेल नहीं बनती। एक बात कंफर्म है कि NCCA जो है वो ये कहती है कि जनाब डक्की जो है वो मुल्क से बाहर भाग रहा था। हालांकि वो कहते हैं कि कोई भी ऐसा प्रूव नहीं हो सका कि जनाब डक्की जो है वो मुल्क से बाहर भाग रहा था। उसके बाद जो है वो 22 दिन का जो रिमांड दिया गया ये चीज प्रूव करने के लिए। जनाब डक्की जो है वो बायनामों का मैनेजर है और कंट्री हेड है इस चीज का। बायनामों इसी पाकिस्तान में बायनामों का जो कंट्री हेड है वो ये डक्की है, लेकिन इस चीज को वो भी प्रूव नहीं कर सके। उसके बाद जो है वो NCCA ने ये कहा कि जनाब जो डक्की के बाहर के ट्रिप हैं वो उनका जो है वो हमें बताया जाए कि ये पैसा कहां से आया। उसके बाद उन्होंने कहा कि ये मनी लॉन्ड्रिंग करता था। फिर उसके बाद कहा कि जनाब जो है वो FBR को जो इन्होंने टैक्स दिए थे वो टैक्स जो है वो हमें दिखाया जाए। इसके बाद इसके ऊपर जो केस बनता है वो सिर्फ और सिर्फ जस्ट प्रमोशन का केस बनता है। जनाब ये फयाज रामे साहब जो है ना वो सारी चीज ये कोट करते हैं। जनाब उन्होंने कहा कि जस्ट जो है प्रमोशन का केस बनता है जिसका अभी तक पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है। एक बात मैं आपको बताता हूं कि जस्टिस शहराम सरवर साहब जो हैं वो बहुत ज्यादा तजर्बेकार जज है और वो इस तरह के काफी सारे केसेस जो है वो हैंडल कर चुके हैं। वो कहते हैं कि जनाब फयाज रामे के मुताबिक वो कहते हैं कि अगर ज्यादा से ज्यादा जो है वो आधा घंटा लगेगा, आधे घंटे के अंदर जो है वो दोनों पार्टीज की जो बातें सुन के उसके बाद जो है शहराम सरवर साहब जो है वो फैसला दे सकते हैं अगर मेरिट पे फैसला हुआ। NCCA ये कहती है कि डक्की की जो बेगम है अरूब उसने भी रिश्वत दी है, उसके ऊपर भी केस बनता है। जनाब पहली बात तो ये है कि जो अरूब ने रिश्वत दी है वो अपनी मर्जी से नहीं दी बल्कि धमकियों की बाद उसने जो है वो रिश्वत दी है। इस वजह से अरूब के ऊपर कोई केस नहीं बनता। इस वजह से जनाब अरूब के ऊपर जो इन्वेस्टिगेशन है वो बनती नहीं है। तो ये सारी चीजें हैं जो अरूब को जो है वो इस केस से बाहर करती हैं। उसके बाद जो मेन केस है सुभान का जो डक्की के मैनेजर थे वो केस जो है वो फयाज रामे साहब के पास है। फयाज रामे साहब कहते हैं कि जनाब इन्वेस्टिगेशन में अरूब के ऊपर ये चीज प्रूव ही नहीं हुई और दूसरे नंबर पे जो सुभान
کا کیس ہے وہ سبحان کا کیس، اس میں بھی کوئی شہادت نہیں ہے. جب کوئی شہادت نہیں ہے تو پھر ہم اس کیس کو جو ہے وہ ایزیلی ٹیکل کر سکتے ہیں. جناب سب سے پہلی بات میں آپ کو بتاتا ہوں، جو کچھ لوگوں کے یہ سوالات ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب ڈکی نے جو ہے نا وہ بار بار وکیل تبدیل کیے ہیں جس کی وجہ سے یہ کیس جو ہے وہ لٹک جا رہا ہے. جناب ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. کبھی کبھی جو ہے وہ کوئی جو وکیل ہوتے ہیں وہ فوجداری مقدمے سمجھتے ہیں، کوئی جو ہے وہ جوڈیشل کو سمجھتے ہیں. اس طرح کے وکیلوں کے اندر بھی جو ہے وہ یہ چیزیں پائی جاتے ہیں. کوئی ایف بی آر کا کیس سمجھتا ہے، کوئی اکاؤنٹنگ کا. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ وکیل جو ہے وہ ہر ایک کی ایک کیٹیگری ہوتی ہے. جیسا کہ عمران چدر صاحب ہیں، انہوں نے جو لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو وہ ان کی جو گرپ ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر جو ہے وہ فوجداری مقدمے دیکھتے ہیں اور بہت منجے ہوئے وکیل ہیں. فیاض رامے صاحب ہیں، ان کی اپنی جو ہے ایک کریڈیبلٹی ہے. اسی طرح ہر وکیل جو ہے وہ اپنا منجا ہوا کام کر رہا ہوتا ہے اور اس کو پتا ہوتا ہے کہ میں نے کس فیلڈ کے اندر کتنا اچھا پرفارم کرنا ہوتا ہے. اور جو اس کے ساتھ جو ہے وہ جو بندہ وکیل کو ہائر کر رہا ہوتا ہے اس کو بھی اس چیز کا پتا ہوتا ہے کہ جناب اس وکیل کے اندر کتنی کریڈیبلٹی ہے. تو یہ ڈکی جو ہے بیسیکلی یہ فرسٹ ٹائم جو ہے اس کے ساتھ یہ مسئلہ پیش آیا جس کی وجہ سے یہ بیچارہ پھنس گیا. اور کچھ وکیل انہوں نے تبدیل بھی کیے، غلطیاں ان سے بھی ہوئی. یہ نہیں ہے کہ ان سے کوئی غلطیاں نہیں ہوئی، ان سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں. لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ ڈکی کو اب عدالت میں جو ہے وہ ریلیکسیشن ملتی ہے کہ نہیں ملتی. اس سے پہلے ہم نے کئی بار دیکھا کہ کبھی جو ہے وہ این سی سی اے کا ریکارڈ نہیں آتا، کبھی جو ہے وہ جسٹس صاحب کہتے ہیں کہ جناب ہم جو ہے وہ کیس نہیں سن سکتے، ہماری جو ہے وہ کوئی اپنی پرسنل وجوہات ہیں. اس کے بعد پھر اگلی جو سماعت ہوتی ہے اس کے بعد جو ہے وہ یہ جسٹس شہرام سرور صاحب جو ہیں وہ جب ان کے کورٹ میں جاتے ہیں تو ان کے پتہ چلتا ہے کہ جناب جو کاز لسٹ ہے اس کے اندر جو ہے وہ کوئی چیز ہے نہیں اور وہ جسٹس صاحب جو ہے وہ چھٹی پر ہے. سننے میں یہ آیا تھا کہ گزشتہ روز جو ہے ان کی ساس جو ہے وہ فوت ہو گئی تھی جس کی وجہ سے وہ چھٹی کر رہے تھے. اور اس سے پہلے بھی جب ان کی ساس فوت ہوئی تو چھٹی کی تھی، تو بعد میں بھی یہی ریزن ہو سکتی ہے، شاید اس وجہ سے انہوں نے چھٹی کی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ سارا کا سارا ڈکی کے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے. بھائی جناب یہ ڈکی کے ساتھ جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ ڈیلائنگ ٹیکٹس کھیلے جا رہے ہیں، صرف اور صرف ڈکی کو رگڑا لگایا جا رہا ہے. ایون کہ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی سیاسی جو شخصیت ہے جو کہ پاکستان میں ہی بیٹھی ہے اور انہوں نے کوئی کرپٹو میں ان کے ساتھ پیسہ لگایا تھا جو کہ پیسہ ڈوب گیا، اب وہ ان کو جو ہے وہ پریشرائز کرنے کے لیے، ڈکی کو جو پریشرائز کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں. یہ سب کچھ آخر چل کیا رہا ہے؟ یہ جو ہے وہ جو این سی سی ہے وہ کیا چاہتی ہے؟ اور آپ کو میں بتاتا جاؤں کہ این سی سی کے افسران جو ڈکی کے خلاف انویسٹیگیشن کر رہے تھے وہ بھی تو پکڑے گئے ہیں نا. وہ بھی 7 سے 8 جو لوگ تھے وہ پکڑے گئے اور ان سے کتنے پیسے برآمد ہوئے آپ کے سامنے ہیں. جو ڈکی سے جو ہے وہ ڈکی کے جو بینام اکاؤنٹ سے نکلے تھے وہ 10 سے 11 کروڑ روپیہ وہ بھی انہوں نے اپنے اکاؤنٹ میں رکھ لیا شعیب ریاض صاحب نے. اور اس کے بعد 90 لاکھ روپیہ جو لیا گیا وہ بھی آپ کے سامنے ہے. 90 لاکھ روپے کا انہوں نے کیا کیا، وہ اپنے ہی اکاؤنٹ میں جو ہے وہ سارے کے سارے ٹرانسفر کرتے رہے. جناب یہ سب کچھ جو ریکوری ہیں، لوگ اب یہ کہتے ہیں کہ یہ ریکوری کیا ڈکی کو ملے گی؟ جناب بالکل ملے گی یہ ڈکی کو، لیکن کچھ عدالتی شرائط ہوتی ہیں، عدالت کے کچھ جو ہے وہ اپنے طریقہ کار ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ جا کر جو ہے وہ ان کو دی جائے گی. اور کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ جناب ڈکی کا جو چینل ہے کیا وہ واپس ملے گا؟ جناب یہ سارا کچھ عدالت کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. کیا وہ عدالت میں جو ہے وہ ڈکی کو جو ہے وہ یہ چینل دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے. اور اس کے بعد جو میں آپ کو مین چیز بتانا چاہ رہا تھا وہ 24 نومبر 2025 کو ڈکی بھائی کا جو کیس ہے وہ سماعت کے لیے 11 بجے جو ہے وہ لگایا گیا ہے. اس کے بعد جج وہی ہوں گے عدالت میں، شہرام سرور صاحب ہوں گے. اور جو فیاض رامے صاحب کے مطابق وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ کیس جو ہے وہ ہم ایزیلی ٹیکل کر سکتے ہیں اگر یہ دونوں طرف سے میرٹ پہ فیصلہ ہوا. دین اب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کیا ڈکی کو جو ہے وہ اب ضمانت ملے گی نہیں ملے گی؟ یہ سب کچھ جو ہے وہ آپ کے سامنے میں نے جو ڈیٹا تھا وہ میں نے آپ کو پرووائڈ کر دیا. اب آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا. اور پوسٹ پاکستان کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، ہمارا ٹک ٹاک چینل کو لازمی فالو کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ.